आ गई कि सीमा को सचिन को गिरफ्तार कर लिया, बच्चों को गिरफ्तार कर लिया, बच्चों को कस्टडी में ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सईद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं गुज़ावाइज और गुज़ावाइज 2। कैसे पहले से ठीक है नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर, बहुत बड़ा खुलासा, बहुत ऐसी खबर है कि जिसको सुन के आप लोगों के हाथों के बाल खड़े हो जाएंगे और जिनके हाथों पे बाल नहीं उनके नाक के बाल खड़े हो जाएंगे। ऐसा लग रहा है कि ऐसा कुछ होने वाला है। अगर नाक में भी नहीं है तो भावों के हो जाएंगे। अगर फुलटूस जो है वो अलग फिल्म के हीरो की तरह फुलटूस टकले 0 मीटर हीकड़ू भी बाल नहीं है तो भाई खुद ही खड़े हो जाना वही बेहतर है। तो भाई ऐसी चीज़ है कि भारत बहुत ज़्यादा तगड़ी खबर है और ऐसी खबर है कि अब सीमा हैदर को बहुत जल्दी खून के आंसू रोते हुए हम लोग देखने वाले हैं। और यार लेकिन लप्पू किस चीज़ के आंसू रोएगा यार, मैं ये हैरान हूँ। मैंने असल वीडियो का टॉपिक ये रखना था कि सीमा तो चलो मोटी है, धुत है, ठीक है, खून है उसके अंदर, सचिन में से क्या निकलेगा? गुटके की पीक निकलेगी आग उसे, मुझ पे ना हो रहा। और वो आपने देखा है नेत्रपाल को कैसा मोटा तोंदू हो गया है, कहाँ सूखा पत्ता था बिल्कुल नाक के जिज्जे की तरह था और ऐसा अजीब सा तो मोटा हो गया। वाह वाह भाई, बड़ा खूब रंग निकाला तूने, मोटे है। अचानक से सूट बूट में आ गया, बिल्कुल ऐसा लगा था कि जैसे वो नहीं बंदर टुकटुकी बजाओ तो बंदर टुक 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 नाच रहा हूँ नाच वो अबे भाई, जब कोई अपडेट आती है एपी सिंह आ जाता है या चुतड़पाल जो है वो वहां पर भाग जाता है। अब बताइए क्या ये चुतड़ा कनेक्शन है इन लोगों का कि चुतड़ सिंह आ जाता है या फिर चुतड़पाल भाग जाता है? यार क्यों हो रहा है यार, ये लोग पागल है क्या? इधर से खिसके ले क्या? तो भाई ये सब चीजें हैं, नजर आ रही है मुसलसल के कोई ना कोई अपडेट चल रही है अंदर खाने, लेकिन क्या अपडेट है इसके पीछे भी बहुत बड़ा राज है। हम लोग चाह रहे हैं कि जैसे कि थोड़ी सी इधर उधर से खबरें हैं उनको जोड़ जुड़ा के जो है ना, मुझे ये लग रहा है आज रात को सीमा हैदर को जो है वो उठा लिया जाएगा। आज रात सीमा हैदर की रघुपुरा में सचिन मीणा के घर पे आखिरी रात है और सचिन की भी, खुद की भी, सचिन, नेत्रपाल चित्रपाल, बबीता रानी और सीमा हैदर और वो क्या है अंजलि और ये सब जो पूरा गैंग है, इन लोगों को आज रात उठा लिया जाएगा और इंशाल्लाह बच्चे भी सेफली जो है वो गवर्नमेंट की कस्टडी में होंगे। यहाँ पर दो चीज़ें हैं, क्या वाकई में ये खबर सही है जो मैं बता रहा हूँ, ये झूठ है? ठीक है, ये खबर अगर सच्ची है तब बहुत अच्छा है, लेकिन अगर यही खबर के ये होने वाला है लेकिन इसमें सीमा, सचिन और एक क्या कहते हैं ये इसके घर वाले को, इसके गैंग को नहीं उठाया जाएगा, गवर्नमेंट ऐसा कुछ नहीं करने वाली, या मलिक साहब के जो बात में दम नहीं है, कुछ नहीं होने वाला, तो फिर कौन उठाने वाला है? मैं आपको यहाँ पर एक और पॉइंट बता रहा हूँ कि जिसकी वजह से हम लोग मेंटली तौर पे पहले से तैयार रहें। लेकिन उससे पहले लाइक करके शेयर करते हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर आगाह कीजिएगा राय से, और चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब करके और बेल आइकॉन पे ऑल पे दबा दीजिएगा ऊपर वाले पे, ठीक है? अब सुने, अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के इदारे, पुलिस वगैरह अदालत के हुक्म पे सीमा, सचिन को और इस पूरे गैंग को नहीं उठा रहे और बच्चों की कस्टडी नहीं ले रहे, तो फिर ये काम कौन अंजाम कर देने वाला है? यहाँ पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि हो सकता है, मे बी पॉसिबल, जिस तरीके से खबर मेरे पास आई है, हो सकता है कि सीमा और ये यही एक्ट होने वाला हो, लेकिन बच्चों को एपी सिंह कहीं अलग जगह पे शिफ्ट करा देगा और सीमा को कहीं अलग जगह पे शिफ्ट करा देगा और सचिन वगैरह को, और बाद में कहेगा कि पुलिस ने यहाँ पर छापा मारा, क्योंकि पुलिस उनकी है, रघुपुरा पुलिस। हो सकता है उनकी गाड़ी में आके, ठीक है, अपनी गाड़ी लेकर आए पुलिस, दुनिया ये कहेगी वो सीमा गिरफ्तार हो गई, सीमा गिरफ्तार हो गई, पता चला सीमा, सचिन और बच्चे गायब, और ढूंढते रहो, क्योंकि ऐसे जिस किस्म का क्रिमिनल आदमी ये है, हो सकता है कि कुछ भी हो जाए और फिर कहे कि नहीं नहीं ये मोमिन मलिक ने करा दिया, जबकि मोमिन मलिक कानूनी काम कर रहे हैं, इस पर कोई भी यकीन नहीं करेगा एपी सिंह की इस बात पे। लेकिन अगर एपी सिंह ऐसा कर लेता है तो उसके पीछे क्या वजह हो सकती है? उसके पीछे वजह यही हो सकती है कि सीमा इंडिया से पाकिस्तान आ जाएगी तो सारी पोल पट्टी खुल जाएगी कि उसको वहाँ किसने प्लांट किया, ठीक है? सचिन का इसमें क्या रोल था, पूरे खानदान का क्या रोल था, एपी सिंह का क्या रोल था, और वो लोग कौन थे जिन्होंने सीमा को ये सब कराने पे मजबूर किया, इसको बुलाया, वो अलिफ से लेके ये तक एक एक कहानी बता देगी। इसलिए उसको डराने के लिए या उसको जो है वो चुप कराने के लिए ये गेम खेला जा सकता है। सेकंड चीज, हो सकता है कि सीमा को, सचिन को और बच्चों को खुदा ना खास्ता दूर ले जाके कोई नुकसान पहुंचा दिया जाए।
اور پھر کہیں کہ دیکھو اس نے کہا تھا وہی پیار کی نشانی، پیار تو امر کر ہوتا ہے، سیما نے پیار کو امر کر دیا، اور میں کیسا بھائی ہوں، میں اپنی بہن کو بچا نہیں سکا، روئے گا ٹسوب آئے گا، کیونکہ سیما تو ایک پرائی عورت ہے۔ سچن ذرا سا زخمی ہو سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے سچن ٹوٹل جان سے جائے، سچن بھی پوری اسٹوری جانتا ہے، پورا خاندان اسٹوری جانتا ہے، لیکن وہ کیونکہ وہیں کے باسی ہیں اس لیے وہ ان کو سیو کرے گا، اور سیما کو اور بچوں کو کوئی بھی اللہ نہ کرے نقصان پہنچ سکتا ہے۔ یہ بولنے میں بہت آسان ہے یہ بات، لیکن کیس جتنا جتنا قریب ہوتا جا رہا ہے، جیسا ہمیں لگ رہا ہے کہ ملک صاحب نے کہا ہے چلو پیر چلا گیا، منگل بھی چلا گیا، ہمیں پتہ ہے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ملک صاحب نے کہا کہ آج 8:10 پہ جو آپ کو اپڈیٹ مل جائے گی، مطلب یہ آرڈر آ جائے گا اور وہ ہو جائے، کبھی بھی ایسا نہیں ہوا، کیونکہ ہمیشہ وہ جب بھی بولتے ہیں تو 2-10 دن یا 4-5 مہینے کے بعد ہی وہ اس میں کچھ اپڈیٹ ہوتی ہے تو ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز ہے، پیر کو یا منگل کو یعنی کہ آج کے دن کیا غلام حیدر کی بات ہوئی بچوں سے، ویزے کے بارے میں کچھ اپڈیٹ ہوئی؟ کچھ بھی اپڈیٹ نہیں، کوئی اپڈیٹ نہیں آئی، ٹھیک ہے، اچھا جی۔ لیکن اگر آئی بھی ہوگی تو کم از کم میں نے ابھی تک جہاں سے بسوں ذرائع سے معلوم کیا کوئی اپڈیٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو ملک صاحب یہاں پر پھر ایک دفعہ ہم لوگوں کو کیا کہتے ہیں انتظار کرا کے سانو نہر والے پل پہ بلا کے سونے مائی کتنے رہ گیا کر کے چلے گئے۔ صحیح، آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ سیما کو، سچن کو روتے ہوئے، اس پورے خاندان کو روتے ہوئے، بچوں کو خوش ہوتے ہوئے، اور بچے حیدر کے پاس آتے ہیں، وہ خوشی کے لمحات، وہ مٹھائیاں، سیما کو روتے ہوئے، اس کے منہ پہ جوتے پڑتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں۔ سچن اور اے پی سنگھ کو کتے کی طرح گھسیٹتے ہوئے لے کے جائیں، لیکن کیونکہ وکیل ہے اس لیے اس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں ہو سکتا، وہ تو وکیل ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہ ایک عجیب سا قانون ہے دنیا کا جسے میں سمجھنے سے قاصر ہوں کہ وکیل اگر مجرم کا ساتھ دے رہا ہے تو وکیل کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی ہے حالانکہ، لیکن نہیں ہوتی، ہمیشہ نکل جاتا ہے۔ اور اس مرتبہ تو انٹرنیشنل لیول کا بھنڈ مارا ہے اس نے۔ اب وہ کہے گا میں نے دیش بھکتی میں کیا ہے تو ہو سکتا ہے بچ جائے، تو لعنت ہے ایسے انسان کے اوپر، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہے بھائی کہ ایسی ایسی خبریں آ رہی ہیں، اب یہ سچ ہے یا جھوٹ یہ آپ لوگ بتائیں۔ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ خبر سچی ہے؟ اگر ہے تو کیوں، نہیں ہے تو کیوں، ٹھیک ہے۔ میرے پاس جو نیوز آئی تھی وہ میں نے آپ لوگوں کو خدشات کے حساب سے بتا دی کہ بھائی ایسا ایسا ہو سکتا ہے۔ ہمیں بچوں کی فکر ہے کہ بچے خیر و عافیت کے ساتھ رہے، کیونکہ ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جہاں تک میرے پاس جو بھی ذہن میرا جتنا بھی بھاگ سکتا ہے، میں کوشش کرتا ہوں فیئر رہ کے آپ لوگوں تک وہ باتیں پہنچاؤں جو آپ سننا چاہتے ہیں، جو آپ کی سمجھ میں آتی ہے، جو میری سمجھ میں آتی ہے، جو میں سننا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ نہیں ہے کہ اگر ایک چیز اچھی ہو رہی تو میں اس کو زبردستی برا کر دوں، میری وہ عادت نہیں ہے، آپ سب جانتے ہیں۔ اور اگر کوئی چیز واقعی میں بری چل رہی ہے تو اس کو زبردستی میں اچھا کہہ نہیں سکتا، کیونکہ میرے خون میں یہ چیز ہے نہیں۔ اگر کوئی فیک نیوز بنانی ہوگی نا تو میں مسلسل بولتا رہوں گا فیک نیوز ہے، یا چلو اینڈ میں بول دوں گا فیک نیوز ہے، لیکن کیا سچ کیا جھوٹ ہے وہ آپ لوگ خود فیصلہ کریں۔ آج امید ہے، ہو سکتا ہے ابھی تک 9 نہیں بجے، ہو سکتا ہے کوئی اچانک سے اپڈیٹ آ جائے، ٹھیک ہے۔ لیکن جہاں تک میں اس کیس میں جتنی جان لگا رہا ہوں پاکستان میں رہتے ہوئے، شاہد بھائی کے بعد یا شاید سب کے بعد، میں جس طریقے سے اس کیس کے اندر گھسا ہوا ہوں، مجھے اتنا کنفرم ہے الحمدللہ میرے مقابلے کا کوئی اس کیس میں جس طریقے سے میں بات کر رہا ہوں ایسا کوئی نہیں کر رہا ہے۔ یہ غرور تکبر والی بات نہیں ہے، یہ فیئر بات ہے، ٹھیک ہے۔ باقی ہے کہ جہاں غلطی ہوگی ظاہر ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن ابھی تک کوئی میری بات غلط ثابت ہو تو پھر میں کہوں کہ ہاں میری غلطی ہے۔ ملک صاحب نے آج بھی آسرے پہ رکھا، کوئی اپڈیٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ کوئی اپڈیٹ آ جائے، بی پازیٹیو، اوکے۔ دل نہیں ہار کے بیٹھنا، اچھا سوچیں، اچھا ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ کسی بھی وقت جو ہے وہ جیت کا گھنٹہ بج سکتا ہے، ہو سکتا ہے ہم لوگ صبح اٹھیں تو پتہ چلے رات کو یہ اپڈیٹ آ گئی کہ سیما کو، سچن کو گرفتار کر لیا، بچوں کو گرفتار کر لیا، بچوں کو کسٹڈی میں لے لیا، ٹھیک ہے، اور اے پی سنگھ بھاگ گیا، بچے پاکستان آنے والے ہیں، بچوں کی حیدر سے بات ہو گئی ہے، صبح اٹھے تو اللہ کرے ایسا کچھ ہوا ہو، ٹھیک ہے نا، تو وہ مزہ ہی الگ آ جائے گا، وہ صبح ہی الگ صبح ہوگی، ٹھیک ہے۔ تھینک یو سو مچ فار جوائننگ ان، اللہ حافظ، ٹاٹا بائے بائے۔
ٹاٹا چیری نما کاٹا. او ہاں ہمارے تو آٹا ہی نہیں ہوتا نا. سوری.